आबाद रहेंगे वीराने। थके बैठे हो पक्के बैठे हो? आबाद, ये हफीज मिर्टी ने कहा था, आबाद रहेंगे वीराने, शादाब रहेंगी जंजीरें, जब तक दीवाने जिंदा हैं, जब तक दीवाने जिंदा हैं, फूलेंगी फलेंगी जंजीरें। आजादी का दरवाजा भी खुद ही खोलेंगी जंजीरें। हमें जंजीरों से मत डराओ, हम ये सारा मंजर देख के आए हैं। आजादी का दरवाजा भी खुद ही खोलेंगी जंजीरें, टुकड़े टुकड़े हो जाएंगी जब हद से बढ़ेंगी जंजीरें। जब सबके लब सिल जाएंगे, सारे खामोश हैं, हुजूर की गुस्ताखी हो रही है, सारे खामोश हैं, बड़े बड़े अकाबरीन खामोश हैं, असागिर खामोश हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले का खून भी नहीं खोल रहा कि मुस्तफा के गुस्ताखों की हिमायत की जा रही है और मुस्तफा का दीवाना होने का नारा बुलंद करने वाला, उसके भी लब सिले हुए हैं। जब सबके लब सिल, बोलते नहीं है आप, थके बैठे हो। जब सबके लब सिल जाएंगे, हाथों से कलम छिन जाएंगे। सारे खामोश है, सहाफी हजरात भी खामोश है। सहाफियों ने भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा है, इन्होंने भी कलमा आमिना के लाल का पढ़ा है। इनको भी अपने कलम को जुम्बश देकर नामूस रिसालत के दिफा के लिए इसका इस्तेमाल करना चाहिए था। लेकिन हाय अफसोस कि 13 से लेके 25 तक कितने दिन हुए, किसी ने कलम नहीं चलाया। कलम अगर चला है तो शाहों की नौकरियों में चला है। जब सबके लब सिल जाएंगे, हाथों से कलम छिन जाएंगे, बातिल से लोहा लेने का ऐलान करेंगी जंजीरें। अंधों बहरों की नगरी में सारे अन्य बैठे हुए होते, जेड़े भी बैठे ने अन्य बहरे, न फरियाद की फरियाद सुनने के काबिल है, न किसी का जुल्म देखने के काबिल है, न उस बच्ची के होने वाले जुल्म किसी को नजर आ रहा है। हमारी मीडिया भी खामोश है। उस बच्ची का क्या कसूर है? वो बच्ची तो पढ़ने गई थी, वो तो तालीम हासिल करने गई थी। तुम ही कहते हो कि इल्म हर एक की जरूरत है। उस बच्ची का कोई कसूर बताए कि वो क्यों उससे सहाफत भी आंखें बंद किए हुए हैं और सबके लब सिल चुके हैं और अंधे बहरे बनकर सारे हुक्मरानी कर रहे हैं। अंधों बहरों की नगरी में, अंधों बहरों की नगरी में यूं कौन तवज्जो करता है, माहौल सुनेगा देखेगा। ये रिजवी शेरों, आपने माहौल बनाया है ना। ये एक तवज्जो करे, ये जो माहौल बना है ना, ये तो एक सिर्फ कराची का है, यहां तो सिंध आया ही नहीं। अब मैंने दरख्वास्त की थी, कहा नहीं, पहले फिलहाल ये कराची के रिजवी शेरों को देखते हैं। अगर यहां सिंध उमंड आता, खुदा की कसम कराची में जगह ही नहीं होती। ये तो इब्तिदा इश्क है, रोता है क्या? आगे आगे देखिए होता है क्या। अंधों बहरों की नगरी में यूं कौन तवज्जो करता है, माहौल सुनेगा देखेगा जिस वक्त बजेंगी जंजीरें। जब तुम्हारे सर पे जंजीरें बजेंगी ना, तब इंशाल्लाह पता चलेगा कि सलाहुद्दीन अय्यूबी के शेर आए हुए हैं। जो जंजीरों से बाहर है, कोई भी हो, चाहे वो सहाफी हो, चाहे वो पुलिस वाला हो। पुलिस वालों को तो मैं कुछ कहूंगा नहीं, सुभान अल्लाह बोलो। लेकिन वो पुलिस वाले जिन्हें मुस्तफा की नामूस की गैरत है। एक पुलिस वाला ही निकला था ना, वो भी यजीद का पुलिस वाला, यजीद के लश्कर से निकला, हुसैनी लश्कर में शामिल हो गया, वो भी पुलिस वाला था। गाजी मुमताज भी पुलिस वाले थे, गाजी सैयद खान कोयटा वाले वो भी पुलिस वाले थे, और मीरपुर खास वाले भी पुलिस वाले हैं। और पुलिस वाले आशिकान मुस्तफा तुमको लब्बैक वालों की तरफ से लखा सलाम। तुमने अपने महबूब के कलमा पढ़ने का हक अदा कर दिया, नामूस रिसालत पर पहरा देकर तुमने बता दिया कि हम चाहे किसी के अंदर हो,
لیکن جب مصطفیٰ کی بات آئے گی تو پھر ہماری گولی یہ نہیں دیکھے گی کہ یہ سرکاری ہے یا سرداری ہے. جو بھی ابھی آزاد ہے چاہے کوئی بھی ہو, آپ سمجھ گئے ہوں گے, چاہے کوئی بھی ہو, پیر فقیر مولوی قاضی مفتی جو بھی ہو. اب وہ سمجھتے ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ایمان سے بتاؤ, ہم بھی یہی سمجھتے تھے کہ ہم آزاد ہیں, بس فلسطین کا مسئلہ ہے, برما کا مسئلہ ہے, شام کا مسئلہ ہے, یہ آپ کے پاس بھی آ رہا ہے. یہ آپ پیپلز پارٹی تو میں بات کروں گا ہی نہیں. جتنا پیپلز پارٹی کے ظلم کو ہم نے سہا ہے بلوچستان والوں نے, یہ صحافی حضرات بیٹھے ہوئے ہیں, یہ نوٹ کر لے, بلوچستان میں جتنے بھی آپریشن ہوئے پیپلز پارٹی کی حکومت میں ہوئے ہیں. جتنے بچے ہمارے شہید ہوئے انہی خنڈوں نے شہید کیا ہے, ان ظالموں نے شہید کیا ہمارے ان بچوں کو جو یونیورسٹی میں جو پڑھتے تھے, جو تعلیم حاصل کرتے تھے. ان کی ظلم کی داستان آپ کو کراچی کی سڑکوں پہ نہیں ملے گا. یہ تو ابھی ایک ظلم کیا ہے, سندھ کی وادیوں میں جاؤ, وہاں آپ کو پتہ چلے گا گوٹ گوٹ جب آپ گزر بسر کرو گے تو ان وڈیروں کی وڈیرہ شاہی وہاں کے ظلم و جبر کی داستان بن کے آپ کو پیغام دے گا کہ یہ جو پیپلز پارٹی ہے یہ پاکستان کا خیر خواہ نہیں ہے. اس نے جو نعرہ لگا روٹی کپڑا اور مکان, یہ نعرہ اس کا تھا, پاکستان کا. ایمان سے بتاؤ کراچی والوں, آپ روٹی کے لیے آئے ہو انڈیا سے؟ آپ کپڑے کے لیے آئے ہو؟ آپ مکان کے لیے آئے ہو؟ اگر کوئی کہتا ہے روٹی کے لیے, تو میں ایسی بھی آپ کو وارث خاندان دکھا سکتا ہوں جن کو وہاں جائیدادیں ہی جائیدادیں تھی. انڈیا میں بڑے بڑے محلات تھے, بڑے بڑے نوابانہ زندگی شاہانہ زندگی گزارتے تھے, وہ وہاں سے نکلے ہیں, یہاں کیمپوں میں انہوں نے زندگی بسر کی ہے. مہاجر کیمپ آج بھی نام سے مشہور ہے. مہاجر کیمپ کی گلیوں میں آپ جائیں آپ کا دم گھٹتا ہے. ہم لوگ بلوچستان والے بڑی بڑی حویلی چار دیواری رکھنے والے لوگ ہیں, ہمیں یہ تنگ جگہوں میں ہماری سانس گھٹتی ہے, ہمارا دم گھٹتا ہے. یہ مہاجر کیمپ آپ کے سامنے ہے, آج بھی آپ کے سامنے ہے, جا کے دیکھ سکتے ہیں. میں ان مہاجروں کے آبا و اجداد کی تاریخ میں نے پڑھی ہے, ان سے سنی ہے. یہ کہتے ہیں ہمارے محلات تھے. ارے اگر یہ مکان کے لیے پاکستان بنا تھا تو یہ کیمپوں میں پتا چلا یہ نعرہ کچھ اور تھا. ایسا نہیں تھا وہاں ایک روٹی ملتی تھی تو یہاں دو دو روٹیاں ملیں گی, نہیں ایسا بھی نہیں. اپنی زرعی زمینیں چھوڑ کے پاکستان آئے تھے. یہ نعرہ صرف ایک ہی تھا, پاکستان کا مطلب کیا, پاکستان کا مطلب کیا, دستور ریاست کیا ہوگا. جو زنجیروں سے باہر ہیں, جو زنجیروں سے باہر ہیں, آزاد انہیں بھی مت سمجھو. ہمیں یہ مت سمجھو کہ وہ اپنے حجروں میں بیٹھے ہوئے, نہیں نہیں, یہ سب کے لیے آ رہا ہے. جو دین کا راستہ روکنے والا سیکولرزم کا ایشیا میں سب سے علمبردار جو پارٹی ہے اس کا نام پیپلز پارٹی ہے. جہاں جہاں دین کے راستے کو روکنے کی بات آئی آپ کو فرنٹ پیج پہ پیپلز پارٹی نظر آئے گی. اسی لیے اس سے گلا کرنا نہیں, یہ ہماری آزمائش ہے, ہماری آزمائش ہے. آپ قوم اٹھیے, اٹھیے نا, اٹھیے نا قوم, تھک تو نہیں جاؤ گے. ابھی تو ہم نے میر پور خاص والے پولیس والوں کو بھی رہا کرانا ہے, ان سے جھوٹی FIR بھی ہم نے ختم کروانے ہیں. ہاں کیوں, فاروق اعظم کی سنت ہے اور صدیق اکبر کی سنت ہے, جب عاشق کوئی کام کرے تو اسے ہار پہنا جاتا ہے, ہتھکڑی نہیں پہنائی جاتی. تاجدار ختم نبوت, جو زنجیروں سے باہر ہیں آزاد انہیں بھی مت سمجھو. جب ہاتھ کٹیں گے ظالم کے, جب ہاتھ کٹیں گے ظالم کے, اس وقت کٹیں گی زنجیریں انشاءاللہ العزیز. یہ تحریک کوئی ایسی نہیں ہے کہ نعرہ لگایا اور غائب ہو گئی. انشاءاللہ العزیز ہم نے نشتر پارک میں پہلی دفعہ, توجہ ہے, نشتر پارک میں پہلی دفعہ, اور قبلہ بابا جان علیہ رحمت کی چارپائی کو ہاتھ لگا کے دوسری دفعہ, اور امیر محترم کے ساتھ مینار پاکستان میں جنازے میں تیسری دفعہ. ہم نے 3 دفعہ, اور ایک مینار پاکستان میں خود بابا جان علیہ رحمت نے سب سے حلف لیا تھا, اگر کسی کو یاد ہو, 2 نومبر. 4 یاروں کے نام سے ہم نے 4 دفعہ موت پہ بیعت دی ہے. ہم نے اپنا آپ اپنے بابا جی کو بیچ دیا ہے. یہ ماجد عزیز شہید, یہ ان کے خون کی برکت ہے. اور ہمارے پاس کوئی
60 سے ज्यादा शहदा हैं और ये तहरीक एक शहीद के खून की बरकत से वजूद में आई है और वो शहीद गाजी मुमताज कादरी जो कातिल है पीपल्स पार्टी के गवर्नर का, इसीलिए हमारा इनका शुरू का आंकड़ा चल रहा है। सितमगर इधर आ, हुनर आजमाए, तू तीर आजमा, हम जिगर। एक मिनट बेटा, मैं एक पाकिस्तानी कौम को एक पैगाम देना चाहता हूं कि यार उठो उठो, अब कब तक रोड नालियों की सियासत करोगे? अब वो भी नहीं बनना है। हमने देखे गलियों में हम घूमते हैं, हमें पता है रोड नाली रोड नाली रोड नाली, उसने भी नहीं मिलना है। बदल बदल के आपको दाव खिला खिला के कब तक? आओ दीन की तरफ, हम आपको दावत देते हैं, आओ, ये आपको आजमाएंगे। एक घर में चोरी हुई, तवज्जो है? आखिर वालों को मेरे ख्याल में आवाज नहीं आ रही है, माशाअल्लाह। थके बैठे हो पक्के? चोरी हुई मुर्गी, वो बैठा गया अब्बू के पास, अब्बू अब्बू मुर्गी चोरी हो गई। बोला बेटा इस चोर को पकड़ो। उन्होंने कहा मुर्गी भाई 1200-1300 की छोड़ दो। फिर वो बकरी का बच्चा मेमना जिसे कहते हैं वो चोरी हो गया। वो बैठा, अब्बा बकरी चोरी, बकरी का बच्चा चोरी हो गया। बोला बेटा मुर्गी चोर को पकड़ो। अब भाई कमाल है, बकरी का बच्चा चोरी हो गया और अब्बू जो है अभी तक मुर्गी के पीछे पड़े। फिर बकरी चोरी हो गई, अब्बा बकरी चोरी, बोला मुर्गी चोर को पकड़ो। फिर बैल चोरी हो गया, अब्बा बैल चोरी, बोला मुर्गी चोर को पकड़ो। फिर उसकी इज्जत को उठा के ले गए, कहा जी तेरी बहू उठा के ले गए, बोला मुर्गी चोर को पकड़ो। बोला वो गर्म हो गया, बोला वक्त होश में है आप, तेरी इज्जत गई है तो मुर्गी के पीछे पड़ा हुआ। बोला बेटा उसने आपको आजमाया कि ये अपने चीजों की हिफाजत कितनी कर सकता है। उसने शुरू की बकरी से, और शुरू की बकरी से आज तेरी इज्जत भी गई है। पाकिस्तानी कौम अपने हुक्मरानों को पहचानो, ऐसे लेके आओ जिन्होंने 2.5 साल 3.5 साल में वो निजाम कायम करके बता दिया कि बकरी भी किसी के फसल में बगैर इजाजत के चरने नहीं जाती है, भेड़िया भी बकरी पर हमला नहीं करता। ये उमर बिन अब्दुल अजीज का 2.5 साल 77 साल हो गए। अब्बा, अब्बा के बाद पोता, बेटे के बाद पोता, ये चल रहा है सिलसिला। इसीलिए उठो और दीन मुस्तफा को सपोर्ट करो। जब निजाम होगा, जब दीन तख्त पे आएगा तो इंशाअल्लाह अजीज किसी को जुर्रत नहीं होगी जो प्रेस क्लब पे आके मुस्तफा के गुस्ताखों की हिमायत के नारे लगाएं। और इंशाअल्लाह हमारे सांस की आखिरी हरकत तक हम इंशाअल्लाह नामूस रिसालत के पहरेदार थे, पहरेदार हैं और इंशाअल्लाह पहरेदार रहेंगे। ताजदार खत्म नबूवत।